नहीं, मेरा नाम साहिबज़ादा मोहम्मद जवाद है और बेसिकली पेशावर खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है और मैं पीएचडी स्टूडेंट हूँ इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी पेशावर में। और यूएस में ईसीसी के ज़रिए ईआरसीईपी स्कॉलरशिप है, इंटरनेशनल रिसर्च स्टूडेंट इंटेटिव प्रोग्राम, उसके ज़रिए से मैं जो हूँ यूएस पहुँचा हूँ। यहाँ पे मुझे एक्सेप्टेंस लेटर मिली थी। उस एक्सेप्टेंस लेटर को मैंने अवेल किया और अपना एक बहुत बड़ा लेंथी प्रोसेस होता है, तो उसको करके उसको प्रोसीड करके मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। अच्छा, बेसिकली मेरा रिसर्च जो है वो बायोडाइवर्सिटी ऑफ स्कॉर्पियन पे है, या आप इस तरह कह सकते हैं कि स्कॉर्पियन के मुख्तलिफ़ एस्पेक्ट पे मैं काम कर रहा हूँ। उसका वेनम के लिहाज से भी, उसकी बायोडाइवर्सिटी के लिहाज से भी, इकोलॉजी के लिहाज से भी मैं कर रहा हूँ। और मैं पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का स्पेशली पहला स्टूडेंट हूँ, रिसर्च स्कॉलर हूँ जो कि इस किस्म की चीज़ों के ऊपर रिसर्च कर रहा है। मेरे लिए मुश्किलात तो बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि वहाँ पे एक तो मैं एक दो जगह पे गवर्नमेंट सर्वेंट था, तो वो मुझे लीव नहीं दे रहे थे। वो कह रहे थे कि आपको हम लीव नहीं देते। दूसरी बात ये है कि सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि ना वहाँ पे मेरे साथ कोई वेल डेवलप्ड लैब सिस्टम है, ना कोई केमिकल्स है, ना कोई हमारे पास कोई सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट जिसे कहते हैं, जिस तरह कोई प्रोजेक्ट वगैरह होते हैं, ना वो हमारे पास है। तो मैं अपनी मदद आपके तहत लगा हुआ हूँ। स्कॉर्पियन जो है, इसकी आलमोस्ट अगर आप इसकी लिटरेचर स्टडी करें तो इसकी तकरीबन 20 ख़ानदान हमें मिलते हैं, और उस 20 ख़ानदान में हमारे पास जो है इसके तकरीबन डेली बेसिस के ऊपर इसकी डाइवर्सिटी में, इसकी स्पीशीज़ की डिस्कवरी में इजाफ़ा होता है। तो हमारे पास अभी तक तकरीबन 2698 और 67 लाइक इस तरह हमारे पास है। तो ये इसकी जो है स्पीशीज़ है, और इसका खुराक जो है ये मुख्तलिफ़ किस्म के इंसेक्ट्स को खाता है। मोस्टली सॉफ्ट इंसेक्ट को ये पसंद करता है, जिसको हम इंग्लिश में क्रिकेट कहते हैं, उसको पसंद करता है। साथ में इस तरह सेंटिपीड्स को करता है। साथ में ये लेज़र्ड्स को भी खाते हैं, और इसके अलावा कभी कभार जब स्ट्रेसफुल कंडीशन हो तो ये एक दूसरे को भी खाते हैं, जिसको हम कैनिबलिज्म प्रोसेस कहते हैं। असल में अगर आप लोग सोशल मीडिया स्पेशली यूट्यूब को देख लें, या इसी तरह इंटरनेट पे गूगल में कुछ वेबसाइट सर्च कर लें, तो बाकायदा जितनी भी वेनोमस एनिमल है, चाहे वो स्नैक है, चाहे वो सेंटिपीड्स है जिसको पश्तो में हम जंजा कहते हैं, वो है, या उसके अलावा जो स्कॉर्पियन है, बिच्छू जो हैं, इनकी जहर जो होता है इसके बाय एंड सील होती है इंटरनेशनल मार्केट में, और बाकायदा लोग इसका लाइसेंस लेते हैं। लेकिन उसका जहर जो है तब तक काम नहीं आ सकता जब तक इसकी स्पीशी की आइडेंटिफिकेशन ना हो। जब तक स्कॉर्पियन की आइडेंटिफिकेशन ना हो, उस वक्त तक इसका जहर किसी काम का नहीं है। फिर उसके बाद जब ये आइडेंटिफाइड हो जाए ये स्कॉर्पियंस, तो फार्मासिस्ट, बायोकेमिस्ट या मुख्तलिफ़ किस्म के लोग जो होते हैं, हेमाटोलॉजिस्ट जो होते हैं, वो इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के फाटल डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए। अच्छा जी, अभी जो हूँ मैं अमेरिका न्यूयॉर्क में हूँ, और मेरी जो इंस्टीट्यूट है वो मैनहट्टन जो है अमेरिकन म्यूज़ियम, वहाँ पे मेरी वो जो है इंस्टीट्यूट है। मैं वहाँ पे अपनी रिसर्च के लिए जा रहा हूँ। बेसिकली मराहिल तो जब इंसान पाकिस्तान से फिर पश्तून एरिया से खैबर पख्तूनख्वा से निकलता है, तो आपको पता है कि वहाँ के हालात, गांव से निकलना या अपने इलाके से निकलना, वो सबसे मुश्किल काम होता है। फिर बाद में जब आम आदमी के साथ ना कोई प्रोजेक्ट हो, ना कोई फाइनेंशियल उसके साथ एड हो, आपको पता भी है कि पाकिस्तान में जो स्टूडेंट है वो सारे सेल्फ सपोर्टर है। वहाँ पर भी मैं मुख्तलिफ़ जगह पे जॉब्स करता था, और उस जॉब से जो सैलरी आती थी उसके ऊपर मैं स्कॉर्पियंस को उसकी ट्रेवलिंग में अपने पैसे लगाता था, प्रिजर्वेशन में और मुख्तलिफ़ किस्म की स्टडी में। अभी तक मेरे लिए मुश्किलात आ रही हैं। ये नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान में मुश्किलात है, यूएस में भी इंसान के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के मुश्किलात होते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज कम्युनिकेशन, लैंग्वेज के अलावा यहाँ पे माइंड सेटअप, यहाँ पे उनके साथ जो काम करना होता है, ये अलग एक किस्म की पीएचडी होती है। जब आप इन लोगों के साथ मतलब इनके माइंड सेटअप को अडॉप्ट करने की कोशिश करते हो, तो स्टूडेंट के लिए मेरी यही दरख्वास्त है कि जो भी टॉपिक है, जिस चीज़ के ऊपर भी आप काम कर रहे हो, दिल से करो, और इंटरनेट की पॉजिटिव इस्तेमाल करो। आपको कहीं ना कहीं से लाजिमन कोई ना कोई क्लू मिलेगी, और उस क्लू के ज़रिए से जब मैं पहुंच सकता हूं, तो आप लोगों के लिए भी हर जगह के गेटवेज़ ओपन हैं। स्ट्रगल ना छोड़िएगा,
باقی کام اللہ کا ہے. PhD ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ تو زندگی کی ہے. جب تک انسان زندہ ہے جدوجہد کرے گا, جب تک انسان زندہ نہیں ہے تو بس سب کچھ ختم ہے, چاہے وہ PhD بھی ختم ہے, جو بھی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم پازیٹیو اسپیکٹ کے اوپر کام کریں, پاکستان کی, خیبر پختونخوا کی, پشتونوں کی, اسپیشلی پاکستان کی امیج کو ایک خوبصورت طریقے سے ریپریزنٹ کریں اور ریپریزنٹ کرنے کی کوشش کریں اور سوشل میڈیا کا پازیٹیو استعمال کریں, تو کچھ نہ کچھ لازماً ہمارے پاس پازیٹیو وہ نکلے گا. اچھا جی, آپ نے بہت زبردست کویشچن کیا. بایو ڈائیورسٹی سے مراد ہر ایک چیز کے اندر سملرٹی, ویریشن, کہ ایک چیز سیم چیز کیوں نہ ہو, ایک دوسرے سے کیوں مختلف ہے. اگر آپ لوگ دیکھیں جس طرح آم کے درخت ہے, آپ کو ہزاروں قسم کے آم ملیں گے, تو اس طرح آم کا درخت بھی ایک لیونگ ہے. تو اس طرح پودوں میں بھی فلورا اس کو ہم کہتے ہیں, جانوروں میں بھی فانا اس کو کہتے ہیں ہمارے پاس. تو پاکستان میں الحمدللہ ایک زبردست قسم کی کلائمیٹس ہے, زبردست قسم کا ویدر ہے اس کا, اور وہاں پہ ہمارے پاس مختلف قسم کے موسم, ایلیویشنز ہیں. لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی گورنمنٹ اس کے اوپر بالکل فوکس نہیں کر رہی, اور جو اسٹوڈنٹس اس کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں اس کو بھی بالکل انہوں نے ہائٹ کیا ہوا ہے, ان کو بالکل توجہ ہی نہیں دیتے. ابھی آپ ریسنٹلی دیکھ رہے ہیں جگہ جگہ پر فارسٹ پہ جو ہے وہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے, تو کچھ ان اویئرنیس کی وجہ سے, کیونکہ پاکستان کی یونیورسٹیوں کی آج کل بہت زیادہ برا حال ہے, تو وہاں پہ نہ تو اسٹوڈنٹ کو فوکس کیا جاتا ہے, نہ وہاں کے ٹیچروں کو فوکس کیا جاتا ہے, اور نہ وہاں کی کوئی پریکٹیکل چیز, کوئی سیمینار, کوئی اس کے لیے کوئی ایسی عمل لائے کے آ جائے. اگر وہ بیوروکریسی یا وہ منسٹر لیول اگر کوئی میٹنگ کرتے بھی ہیں تو وہ اپنی سوچ تک کرتے ہیں, کیونکہ اس میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوتا, نہ سبجیکٹ ایکسپرٹ ہوتا ہے, نہ اس فیلڈ سے ریلیٹڈ ایکسپرٹ ہوتا ہے, تو اس کا کوئی سلوشن نہیں نکلتا. جسٹ وہ پیسوں کو بھی ضائع کر دیتے ہیں, ٹائم کو بھی ضائع کر دیتے ہیں. تو ہمیں پاکستان کی بایو ڈائیورسٹی کو ایکسپلور کرنا ہے, سارے دنیا کو دکھانا ہے, تاکہ جتنے بھی ٹورسٹ ہوں, جتنے بھی ہمارے پاس لوگ ہوں, وہ پاکستان کی طرف اٹریکٹ ہو جائیں. ہمارے پاس اسکارپینز ہیں, سنیکس ہیں, ہمارے پاس اس کے علاوہ وائلڈ بورز ہیں, پگز ہیں, ہمارے پاس مختلف قسم کے ہمارے پاس مارخور ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہمارے پاس ہے یہ پاکستان کی بیوٹی کو ریپرزینٹ کرتی ہے. اسی طرح فلاور میں ہے, فلاور جو ہیں, ٹریز ہیں, مختلف قسم کی چیزیں ہمارے پاس موجود ہے. تو پاکستان کو اس چیزوں کے اوپر توجہ دینی چاہیے کہ وہ فارسٹ میں جو فائر لگ رہے ہیں ان کو کنٹرول کرے, اسٹوڈنٹ ہی کے ذریعے سے کنٹرول کرے, اور کوئی ایسا پروجیکٹ نکالے کہ جو اسٹوڈنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہوں, اس کو پاکٹ منی, اس کی ریسرچ کو بھی وہ کور کرتا ہو, اور پاکستان کو بھی کوئی پازیٹیو اسپیکٹ میں فائدہ پہنچتا ہو. اچھا, میں مردان ٹی وی کا بہت زیادہ مشکور ہوں, اور دوسری بات اسی کے تحت میں یہ ایک بات پھر کہنا چاہتا ہوں. ایچیسی نے تو مجھے فیسیلیٹیٹ کیا ہے, وہ بھی جسٹ اسکالرشپ کے لیے, وہ بھی سارا محنت میں نے کی, جیسے انہوں نے مجھے تھوڑا فیسیلیٹیٹ کیا. لیکن لیبارٹری کی لحاظ سے یا گورنمنٹ کی طرف سے کچھ مجھے فیسیلیٹی نہیں ملی. باقاعدہ منسٹر میرے گھر آیا تھا, سیکٹری آیا تھا, اور میں 1 سال تک سیکٹریٹ تک آنا جانا میرا رہا. کچھ بھی انہوں نے مجھے کوئی فیسیلیٹی نہیں دی, اور میرے لیے اور بھی مشکلات وہ انہوں نے بنا دیے. وہ مشکلات ایسے کہ وہ میڈیا کے اوپر انہوں نے مجھے ہائی لائٹ کیا, اور اس میڈیا کا مجھے کوئی فائدہ ریسرچ کے لحاظ سے اس سے کوئی بھی نہیں ملا, تو اور بھی مشکلات انہوں نے کر دیے. تھینک یو. ایگزیکٹلی میں ایک پاکستانی ہوں, جتنا بھی ہو میرا اپنی ایک سوچ ہے, اور اپنی سوچ کے تحت وہاں پہ جاؤں گا. میں فلنتھراپسٹ بھی ہوں, ایک ایجوکیشنسٹ بھی ہوں وہاں, اور ریسرچر بھی ہوں. میں کوشش کروں گا کہ وہاں کے بچوں کے اسپیشلی چائلڈ لیبر کے اوپر بھی میں کام کروں, ساتھ میں ریسرچ کے ایریا میں کام کروں. اور میں آپ کو سیریسلی بتاؤں, یہاں پہ میرے ساتھ بہت زیادہ ایکسٹرا بکس میں نے کلیکٹ کیے, اس کو بھی میں لے کے جاؤں گا تاکہ کسی لوگوں کے کام آ جائے, اور مجھ سے جتنا ہو سکے وہاں کے لیے خدمت سر انجام دوں گا.